बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ा सैलवी। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने जिस मोहब्बत और चाहत के साथ हमारा प्रोग्राम देखना शुरू किया है और बहुत अच्छे अंदाज में आप अपने कमेंट्स करते हैं, वॉच करते हैं, देखते हैं और उसका फ़ीडबैक दे रहे हैं, आपकी नवाजिश है। आज के दिन में 2-3 बड़े अहम काम हुए हैं और वो 2-3 अहम काम एक दूसरे के साथ बड़े मिले हुए हैं, कहीं ना कहीं उनका आपस में जोड़ है और उन 2-3 बातों को ही आपके साथ आज डिस्कस करना है। पहली बात तो ये है कि एक फ़ौज दुश्मन, एक पाकिस्तान दुश्मन और एक मुल्क दुश्मन, 2 अफराद को सज़ा हो गई है। एक को 14 साल हो गया, एक को 12 साल हो गया, आदिल राजा को और मेहदी को। और वो जो क्या कहते हैं कि जो अपना ज़मीर बेच के दुश्मन से दाद ले, ऐसे सुखन फरोश को मर जाना चाहिए। तो एक अरसे से लगे हुए थे। हम देखते हैं कि एक उधर से भी एक भारतीय मेजर भी है, वो हमारी क्लास ले रहा होता है, जब बैठा होता है हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ ही बकवास कर रहा होता है। और एक ये हमारे मेजर साहब थे जो अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ बकवासबाजी कर रहे थे। और एक कैप्टन साहब थे रिटायर, तो बहरहाल उनके ख़िलाफ़ एक फ़ैसला हो गया, कोर्ट मार्शल हो गया, सज़ा हो गई और अभी आगे क्या होता है देखेंगे। लेकिन ये आज के हवाले से एक अहम बात थी। एक और बात जो अहम है, आज नवाज़ शरीफ सियालकोट में थे और सियालकोट में आज उन्होंने फिर वही पुरानी बातें की हैं। बहुत सारी बातें, जिन बातों से उनको रोका गया था वो बात की है। और नवाज़ शरीफ ने एक बात में इमरान ख़ान की सपोर्ट की है। आप हैरान होंगे, नवाज़ शरीफ और इमरान ख़ान की सपोर्ट। जी बिल्कुल, इमरान ख़ान की सपोर्ट उन्होंने ये की है कि अगर वज़ीर आज़मों को इसी तरह ही घर भेजा जाता रहा तो फिर ये मुल्क नहीं चलेगा। उन्होंने बात तो अपनी बज़ाहिर की, लेकिन ये बात इमरान ख़ान की सपोर्ट में भी जाती है, ख़ुद नवाज़ शरीफ के अपने सपोर्ट में भी जाती है, बेनज़ीर भुट्टो शहीद मरहुमा की सपोर्ट में भी जाती है और उन तमाम वज़राए आज़मों के सपोर्ट में जाती है जिनका निज़ाम, जिनकी ममलिकत को, जिनकी हुकूमतों को चलने नहीं दिया गया और जिनके रास्ते में रोड़े हटकाए गए। नवाज़ शरीफ ने आज खुल के बात की। उन्होंने कहा कि अगर हमें चलने दिया जाता, अगर इस मुल्क के सियासत के निज़ाम को ख़राब ना किया जाता, हम बड़े आराम से, आज मुल्क बहुत अच्छी तरक्की कर चुका होता। उन्होंने कई बिलियन की इन्वेस्टमेंट की भी बात की। उन्होंने वहाँ पूछा भी क्या हो रहा है, सियालकोट चैम्बर क्या कर रहा है, बाकी मामलात क्या हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर हमें ना रोका जाता, हमारे रास्ते ख़राब ना किए जाते, हमें परेशान ना किया जाता, हमें गड़बड़ ना की जाती, तो फिर ये मुल्क बहुत तरक्की करता। लेकिन बदकिस्मती ये है कि 5 लोगों ने नाम लेके, उन्होंने कहा नाम नहीं लिया, लेकिन 5 लोग मिल के 18 करोड़ अवाम की मुंतखब हुकूमत को गिरा देते हैं और उनसे कोई पूछने वाला नहीं होता। ये नवाज़ शरीफ का बयानिया है और ये वही नवाज़ शरीफ है जिसके बारे में आज ही एक इंटरव्यू में फैसल करीम कुंडी कह रहे थे कि एक लाडले को निकाल के दूसरे लाडले को लाया जा रहा है। और ये मतलब उनका कि इमरान ख़ान साहब को निकाल के नवाज़ शरीफ साहब को लाया जा रहा है। तो वो ये कह रहे थे कि जनाब एक लाडले को निकाला है, दूसरा लाडला लाया जा रहा है। तो चाहिए ये कि मामलात को सेटल डाउन किया जाए और इंसाफ होता हुआ नज़र आए, पता चले कि लेवल प्लेइंग फील्ड है और जमहूरियत है। और जमहूरियत का चाहे जितनी भी छोटी मोटी अंधी लूली लंगड़ी कानी जितनी भी ये जमहूरियत है, ताकि ठीक ठीक नज़र आए। उनका ख्याल ये था। और जब उनसे ये पूछा गया कि जनाब सुना है बाप बेटे की लड़ाई हो गई है, एक इंटरव्यू के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उड़ान भरी और वो बाहर चले गए और उसके बाद बच भी जा रहे हैं, आसिफ अली जरदारी साहब भी जा रहे हैं और अंदर लड़ाई है, बहुत शदीद नौयत की लड़ाई है पीपल्स पार्टी के अंदर। लेकिन ज़ाहिर है बाप बेटा हैं, बाप बेटा वहाँ मिल के बैठेंगे दुबई में, दरमियान में कोई और भी शायद सियाना पड़े या बाप बेटे आपस में बैठ के मामलात को सेटल डाउन कर लेंगे। लेकिन ये बात तो बिल्कुल अच्छी तरह वाज़े हो गई कि दोनों के दरमियान झगड़ा बड़ा शदीद है और बिल्कुल दोनों का नैरेटिव बिल्कुल अलग-अलग है। बाप कहता है कि बेटा नालायक है, बेटा अभी सीख रहा है, उतना लायक नहीं है, उतना उसमें वो सारी चीज़ें नहीं हैं। और जो बेटा है वो कहता है कि अब बूढ़ों को आराम करना चाहिए, नौजवानों को टाइम देना चाहिए। इंतखाबात के मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर की ये लड़ाई ये ठीक हो जाएगी। मुझे पता है इसने बहुत लंबा आगे नहीं चलना, बाप बेटे की लड़ाई है ना, ये ठीक तो हो जाएगी। लेकिन अगर ये लंबी हो गई तो ये पार्टी को इतना शदीद नुकसान पहुंचाएगी जितना ऑलरेडी पहले उनको पहुंच चुका है, उससे ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगी। क्यों कि बयानियाँ अलग-अलग है। इमरान ख़ान की तरह बिलावल भुट्टो जरदारी अगरचे उतना खुल के नहीं इल्ज़ामात लगाते, लेकिन दबे अल्फाज में वो बात करते हैं, मुख्तलिफ रोल की बात करते हैं, इलेक्शन कमीशन के रोल की बात करते हैं, किसी और के रोल की बात करते हैं।
وہ بات کرتے ہیں کہ ایک جمہوری اداروں کو پنپنے دینا چاہیے، وہ بات کرتے ہیں کہ نوجوانوں کو آگے بڑھنے دینا چاہیے، اور جناب آصف علی زرداری کہتے ہیں سب اچھا ہے، بالکل ٹھیک ہے، جو ہو رہا ہے بالکل ٹھیک ہے، کوئی خرابی نہیں ہے۔ وہ ہر چیز کو اپنے انداز سے بیان کرتے ہیں، اور وہ اپنے انداز سے جب بیان کرتے ہیں تو دونوں میں بالکل 190 کا آنکڑا ہے۔ ایک کی بات اور دوسرے کی بات ملا کے جب پڑھی جائے اور سنی جائے اور دیکھی جائے تو بالکل اپوزٹ سٹانس ہے باپ کا اور بیٹے کا۔ یہ دونوں کسی ایک سٹانس پہ کیسے اکٹھے ہوں گے یہ اس کے اوپر دیکھا جائے گا۔ لیکن آج جو اور 2 کام اہم ہوئے ہیں وہ آپ کو بتانے، یہ سارے آپس میں جڑے ہوئے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے کام، یہ پاکستان کے سیاسی مستقبل کے منظر نامے کی ایک تصویر میں آپ کو بنا کے پیش کر رہا ہوں۔ یہ مختلف کڑیاں ہیں۔ ایک اور کام کیا ہوا ہے کہ آج جناب محمد علی دورانی صاحب سابق وزیر اطلاعات بھی رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے، اور اہم آدمی ہیں، اور جب وہ بولتے ہیں بڑا نپتلا بولتے ہیں، غیر ضروری نہیں بولتے ہیں، سوچ سمجھ کے بولتے ہیں، اور ان کے بولنے سے سمجھدار لوگ اپنی بہت ساری راہوں کا تعین کرتے ہیں۔ انہوں نے آج بات کی ہے کہ تینوں بڑوں کو وزیر اعظم کا امیدوار نہیں ہونا چاہیے۔ تینوں بڑے کون کون سے؟ جناب آصف علی زرداری، جناب محمد نواز شریف، جناب عمران خان۔ انہوں نے کہا کہ ان تینوں کو وزارت عظمیٰ کا امیدوار نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال میں جناب محمد علی دورانی صاحب جیسے آدمی کا یہ خاص طور پر ایک انٹرویو ارینج کیا گیا ایک ٹی وی چینل پہ، تو یہ بات انہوں نے ایویں نہیں کی۔ یہ بھی ظاہر ہے کہ انہوں نے کچھ سوچ سمجھ کے بات کی ہوگی، کسی عقل کی بنیاد پہ، فہم و فراست کی بنیاد پہ، تو یہ بات بھی اس کے ساتھ دیکھنے والی ہے۔ اور تیسرا جو ایک اور آج کام ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ صدر عارف علوی کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست آ گئی ہے کہ ان کو جناب ان کے منصب سے ہٹایا جائے۔ وہ اس قابل نہیں رہے کہ صدر پاکستان کا وہ کردار مؤثر طریقے سے ادا کر پائیں۔ کیونکہ وہ ایک پارٹی کے ترجمان بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک پارٹی کا انہوں نے اس کو سیاسی مرکز بنایا ہوا ہے صدر ہاؤس کو، تو وہ ٹھیک نہیں چل رہے، تو اس لیے ان کو ہٹایا جائے۔ تو یہ آج کے دن کی مختلف چیزیں ہیں، مختلف معاملات پر یہ پیش رفت ہوئی ہے، اور یہ ایک معاملات ہیں۔ ان ساری چیزوں کو اگر دیکھا جائے آگے تو مجھے نواز شریف کی جو گفتگو ہے اور محمد علی دورانی کا جو بیان ہے یہ آپس میں مجھے کہیں نہ کہیں جڑے ہوئے نظر آتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ جو سوچا جا رہا ہے کہ مستقبل میں وہ ظاہر ہے وہ خود یہی سوچ رہے ہیں کہ وہی وزیر اعظم ہوں گے، اور ان کے راہ عمل جو ہے ان کے لیے کھلا ہے، راستوں کا تعین انہیں کے لیے ہو چکا ہے۔ تو ادھر سے جب یہ سجیشن آنا شروع ہو گئی ہے کہ یہ سارے بڑے جو بھی حکومت بنے، جو بھی اکثریت حاصل کرے، جس کے پاس بھی پارلیمنٹس میں زیادہ سیٹیں ہوں، ان کو چاہیے کہ خود نہ آئیں، دوسروں کو آگے کریں۔ یعنی نواز شریف آئیں تو وہ زرداری کو آگے کریں، نواز شریف آگے آئیں تو وہ معذرت کے ساتھ شہباز شریف کو آگے کریں، آصف علی زرداری بلاول کو آگے کریں، عمران خان خود آگے نہ آئیں، کسی اور کو آگے کریں۔ تو یہ مطلب جو سیکنڈ لیئر ہے اس کو موقع دیا جائے، تو یہ یقیناً ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں انہی چیزوں کے اوپر بات چیت جو ہے وہ زیادہ شروع ہو جائے، اور انہی چیزوں کے اوپر معاملات کو آگے لے کے بڑھا جائے۔ لیکن بہت بڑا ہے کہ نواز شریف جنہوں نے پہلی تقریر بڑے ہی پیار محبت تحمل کے ساتھ ہومیوپیتھک انداز میں ٹھنڈی میٹھی کی تھی، اب وہ آہستہ آہستہ انہوں نے سوئیاں چبھ ہونی شروع کر دی ہیں۔ تو اگر وہ جو سوئیاں چبھ ہو رہے ہیں تو کیا ان کی چبھتی ہوئی سوئیاں کسی کو درد کا باعث تو نہیں بنے گی، کسی کے لیے تکلیف کا باعث تو نہیں بنے گی؟ کیا ان کی ان سوئیوں کو برداشت کر لیا جائے گا، یا ان کو اتنی اجازت دی گئی ہے کہ اتنا سارا آپ بول کے اپنا کتھارسس کر لیں؟ یہ بہت سارے سوالیہ نشان ہیں، اور یہ آنے والے سیاسی منظر نامے میں ان چیزوں کی بڑی اہمیت ہے۔ میرے خیال میں آج کا یہ جو دن تھا بڑا اہم تھا، بہت سارے معاملات میں بڑی اہم پیش رفت تھی، اور ابھی آنے والے 2-4 دنوں میں مزید پیش رفت ہونی ہے، تو اس پہ بھی آپ اس کو بتائیں گے، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ کتنا برا ہونے والا ہے اور کتنا برا ہو چکا ہے اس کے اوپر ایک خصوصی پروگرام آپ کو بتائیں گے۔ اس کے اوپر بہت ساری معلومات اکٹھی ہو چکی ہیں، تو اس سے بھی انشاءاللہ آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور پھر وہی بات کہ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اگر آپ نے اس کو فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں فالو نہیں کیا، لائک نہیں کیا تو فالو کریں، لائک کریں، کامنٹ کریں، دوستوں کو بھی بتائیں، تاکہ آپ کو اور ہمارا رابطہ بنا رہے۔ علی رضا الوی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔